प्यारे दोस्तों, क्या आप तस्वर कर सकते हैं कि किसी मुल्क को बचाने के लिए फौज या हथियारों की नहीं बल्कि बिल्लियों की जरूरत पड़ जाए, और वो भी ऐसी बिल्लियां जो जमीन पर चलकर नहीं बल्कि आसमान से पैराशूट के जरिए उतारी गई हों। दोस्तों, ये कोई अफसाना नहीं बल्कि तारीख का वो अजीबोगरीब वाकया है जिसे ऑपरेशन ड्रॉप कैट कहा जाता है। एक ऐसी गलती जिसने पूरे जजीरे को तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया और फिर उस गलती को सुधारने के लिए कुदरत का सहारा लेना पड़ा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे मलेशिया के उस शहर में जहां बिल्लियां हीरो बनकर आसमान से उतरी। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस कहानी का अंजाम आपको हैरान कर देगा। प्यारे दोस्तों, वर्ड इन उर्दू में सलमान बेग की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मलेशिया में एक ऐसा शहर है जहां बिल्लियों को सिर्फ पालतू जानवर नहीं समझा जाता बल्कि उनके साथ इतना एहतराम किया जाता है कि ये तकरीबन तकदीस की हद तक पहुंच जाता है। इस शहर का नाम है कोचिंग। दिलचस्प बात यह है कि इस नाम का मतलब है बिल्लियों का शहर। ये शहर दरियाए सारावाक के किनारे आबाद है और मुल्क के 3 सबसे तरक्की याफ्ता और गुंजान आबाद शहरों में से एक है। कोचिंग में एशिया का वाहिद म्यूजियम है जो सिर्फ बिल्लियों के लिए वक्फ है। यहाँ हर साल बिल्लियों का त्योहार मनाया जाता है। बड़ी सड़कों, स्कूलों और कॉफी शॉप्स के आसपास बिल्लियों के बड़े बड़े मुजस्मे नस्ब किए जाते हैं और यहाँ तक के सिक्कों पर भी बिल्ली की शक्ल बनी हुई होती है और उन्हें किसी भी तरह का नुकसान पहुँचाना सख्ती से नाकाबिल कबूल समझा जाता है। लेकिन आखिर सारावाक के लोगों को बिल्लियों से इतनी मोहब्बत क्यों है? इसकी एक वजह एक अजीब तारीखी कहानी है जिसे 20वीं सदी की सबसे गैर मुतवक्के मुहिमों में से एक शुमार किया जाता है। दोस्तों, ये कहानी शुरू होती है मलेरिया से। 20वीं सदी के दरमियान में मलेरिया की वबा पूरी दुनिया में फैली हुई थी। ये बीमारी मच्छरों से फैलने वाले एक तफीली जरसूमे की वजह से फैलती थी और हर साल 20 करोड़ से ज्यादा लोग इसका शिकार होते, जिनसे 25 लाख से ज्यादा लोग मर जाते और ये तादाद जंगों से होने वाली मजमूई अमवात से भी ज्यादा थी। उस वक्त इंसान इस बीमारी के खिलाफ बेबस नजर आता था। रिवायती तरीके नाकाम हो रहे थे। फिर 1939 में एक स्विस केमिस्ट पॉल मोलर ने DDT नामी केमिकल इजाद किया। ये जहर इतना ताकतवर था कि बहुत कम मिकदार में मच्छरों को मार डालता था। 9 साल बाद इस इजाद पर पॉल मोलर को तिब का नोबेल इनाम मिला। दूसरी जंग अजीम के बाद इसे चावल के खेतों से लेकर घरों और स्कूलों तक हर जगह बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जाने लगा। 1955 में आलमी इदारा सेहत WHO ने मलेरिया के खिलाफ आलमी मुहिम शुरू की। तजर्बे के लिए बोर्नियो के जजीरे का इंतखाब किया गया जो कि उस वक्त बरतानवी हुकूमत के मातहत था। तस्वीरें दिखाती हैं कि सिपाही घरों की छतों और दीवारों पर DDT का स्प्रे कर रहे हैं। शुरू में नताइज हैरान कुन थे। 2 साल के अंदर अंदर मच्छरों की तादाद में जबरदस्त कमी आ गई, लेकिन ये कामयाबी ज्यादा देर न रही। सिर्फ 3 सालों में मच्छरों ने DDT के खिलाफ मुजाहमत पैदा करना शुरू कर दी। अब मुहिम के माहिरीन को डिल्ड्रेन जैसी ज्यादा खतरनाक और जहरीली केमिकल्स का सहारा लेना पड़ा, लेकिन मलेरिया खत्म न हुआ और फिर शुरू हुए उसके मुज़र असरात। सबसे पहले लोगों ने देखा कि कीड़ों की तादाद बहुत बढ़ गई है। असल में DDT ने उन कीड़ों के कुदरती दुश्मनों को मार डाला था। नतीजतन ये कीड़े बेकाबू होकर फैल गए। इससे भी ज्यादा खतरनाक खबर यह आई कि बिल्लियों की बड़ी तादाद मरने लगी। ये सिर्फ बोर्नियो में नहीं बल्कि थाईलैंड, बोलीविया और मेक्सिको जैसे ममालिक में भी हुआ जहां DDT का ज्यादा इस्तेमाल हुआ था। दरअसल ये जहर दीवारों और जमीन पर चिपक जाता था। बिल्लियां सफाई के लिए अपने आप को चाटती थी और यूं ये जहर उनके जिस्म में जमा होता गया जिससे बहुत सी बिल्लियां मर गईं। बिल्लियों के मरने से माहौलियाती तवाजुन बिगड़ गया। चूहे, जिनका कुदरती दुश्मन बिल्ली थी, बेतहाशा बढ़ने लगे। चूहों का एक जोड़ा एक साल में 1,500 से ज्यादा बच्चे पैदा कर सकता था। हजारों चूहे छतों और गोदामों पर छा गए। उन चूहों की वजह से टाइफाइड और ताउन जैसी खतरनाक बीमारियां फैलने लगी। लोगों का गुस्सा बढ़ गया और उन्होंने केमिकल छिड़कने वाली टीमों को बिल्ली कातिल का नाम दे दिया। बोर्नियो में सूरत हाल इंतहाई खराब हो चुकी थी। चूहों का तूफान था और बीमारियां फैल रही थी। आखिरकार आलमी इदारा सेहत को एक गैर मामूली कदम उठाना पड़ा। उन्होंने बरतानवी फिजाइया से मदद मांगी।
1960 کے اول میں ایک منفرد مشن شروع کیا گیا جسے بعد میں آپریشن ڈراپ کیٹ یعنی بلیاں گرانے کا آپریشن کا نام دیا گیا۔ ساراواک کے ساحلی شہروں سے 23 حاملہ بلیاں اکٹھی کی گئیں۔ ان میں زیادہ تر مقامی بورنیو کی بلیاں تھیں جو لمبے جسم، چھوٹی ٹانگوں اور گرم موسم کے لیے موزوں بڑے کانوں والی تھیں۔ ان کے علاوہ کچھ سیامی بلیاں بھی تھیں جو اپنی ذہانت کے لیے مشہور ہیں۔ یہ بلیاں چوہوں کا شکار کرنے کے لیے ایک بہترین حیاتیاتی ہتھیار کی طرح تھی۔ 13 مارچ 1960 کو سنگاپور کے ایک فضائی اڈے سے ایک بڑا طیارہ اڑا۔ اس میں بلیوں کو احتیاط سے بانس کے پنجروں میں رکھا گیا تھا۔ آخرکار صبح 9:30 بجے یہ پیراشوٹ باریوں کی پہاڑیوں پر کھلے۔ یہ علاقہ اتنا پسماندہ تھا کہ وہاں جانے کی کوئی سڑک نہیں تھی۔ مقامی لوگ جنگل کے درمیان آسمان سے بلیوں کو اترتے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ کچھ بلیاں ہوا میں گھوم رہی تھی اور کچھ ہلکی سی آواز کے ساتھ زمین پر آ گری۔ برطانوی فضائیہ کی رپورٹ کے مطابق تمام بلیاں بالکل سلامت اتریں۔ دیہاتی دوڑ کر ان کے پاس آئے اور انہیں جیسے آسمانی تحفہ سمجھ کر گلے لگا لیا۔ اخبارات نے بڑی سرخی لگائی، چوہوں کے خلاف جنگ کے لیے 30 اڑنے والی بلیاں مطلوب ہیں۔ یہ خبر پورے ایشیا میں پھیل گئی۔ کوچینگ شہر کے لوگوں کو بے حد فخر ہوا جب پتا چلا کہ ان کے شہر کی 23 بلیاں پوری وادی کو بچانے کے لیے گئی تھیں، اگرچہ حقیقت میں صرف 20 سے 23 بلیاں ہی گرائی گئی تھی۔ دوستو، آپریشن کے صرف ایک ماہ بعد حیرت انگیز تبدیلی آ گئی۔ باریوں کی وادی سے چوہے تقریباً مکمل طور پر غائب ہو گئے۔ چند ہفتوں بعد زندگی مکمل طور پر بدل گئی۔ چاول چوری ہونا بند ہو گئے، بیماریاں ختم ہو گئیں اور کسان بے خوف ہو کر اپنے کھیتوں میں واپس آ گئے۔ یہاں تک کہ ان میں سے کچھ بلیوں نے پہلے چند مہینوں میں ہی بچے دے دیے۔ ایک سال کے اندر باریوں میں بلیوں کی تعداد کئی گنا بڑھ گئی اور عالمی ادارہ صحت کی رپورٹ کے مطابق چوہوں کی تعداد میں 92% تک کمی آ گئی۔ محققین اس واقعے کو 20ویں صدی کی سب سے عجیب ماحولیاتی کامیابیوں میں سے ایک مانتے ہیں۔ انسان نے کیمیکل کے ذریعے اپنی غلطیوں کا ایک سلسلہ شروع کیا اور پھر اسے درست کرنے کے لیے فطرت کی طرف لوٹنا پڑا۔ صرف بلیاں ہی نہیں، تجربات جاری رہے۔ یہ پہلا اور آخری موقع نہیں تھا جب بلیوں کو پیراشوٹ سے اتارا گیا۔ اس سے پہلے بھی کئی تجربات ہوئے۔ 1954 میں کوالالمپور میں ایک تجربہ کیا گیا۔ ایک طیارے سے 2 بلیوں کو 100 میٹر سے بھی زیادہ بلندی سے اتارا گیا۔ ان کا انداز اتنا ماہر تھا کہ اخباروں نے مذاق میں لکھا، اگر بلیاں پیراشوٹ مقابلوں میں حصہ لیں تو پہلا اور دوسرا نمبر انہیں ہی ملے گا۔ تاہم ہر مشن کامیاب نہیں ہوا۔ 1965 میں آسٹریلوی فوجیوں نے 5 بلیاں منگوائیں، لیکن وہاں کے چوہے اتنے بڑے تھے کہ انہوں نے خود بلیوں پر حملہ کر کے انہیں مار ڈالا۔ اس ناکامی کے بعد کسی نے مذاق میں کہا کہ شاباش، اب پالتو سانپ گرانے کا وقت آ گیا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ کچھ علاقوں میں سانپ بھی پالے گئے، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ وہ مرغیاں، بلیاں اور یہاں تک کہ کچھ دیہاتی بھی کھا گئے۔ 1960 کی دہائی کے آخر تک بورنیو کے آسمانوں پر سفید پیراشوٹ والی بلیوں کا نظارہ ختم ہو گیا۔ سڑکیں بن گئی، چوہوں کے لیے نئے زہر آ گئے اور ملیریا ویکسین آ گئی، لیکن یہ تجربات اپنے پیچھے ایک گہرا سبق چھوڑ گئے۔ انسان اور فطرت کے درمیان تعلق کتنا نازک ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا انسان واقعی یہ سبق سیکھ چکا ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔